बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, एक और बड़ी चाल, एक और बड़ा फ़ैसला, एक और बड़ी सज़ा चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को सुना दी गई, बुशरा बीबी को सुना दी गई। इद्दत केस का जो फ़ैसला था वो आज सुना दिया गया है। कुदरतुल्लाह शाहाब ने ये फ़ैसला सुनाया है और इस फ़ैसले की हकीकत क्या है, इस फ़ैसले में ये सज़ाओं का जो सिलसिला है ये कैसे चला और फिर उसके बाद जो है इस फ़ैसले में कहाँ पे जो है वो तरी हरबे इस्तेमाल किए गए और ये इद्दत का जो गैर शरही निकाह है उसका फ़ैसला सुना दिया गया। और इसमें अब जिस तरह से बातें अफवाहें हो रही हैं कि ये निकाह गैर शरही था और फिर खान साहब और बुशरा बीबी जो 5 साल साथ रहे, क्या वो गैर शरही है? क्या उसमें ये एक ज़िना के ज़मरे में आता है? और किस तरह से जो है उन्होंने ये वक्त गुजारा और फिर इसमें जो ख़ावर मानिका के बयान हैं वो इसमें कितने अहमियत हासिल रखते हैं और इसमें कितने सच्चाई है? उनको एक टाइम पे ये इस टाइम ख्याल क्यों आया और इतनी जल्दी फ़ैसले और इतनी जल्दी समाअत हो जाना और ये जल्दबाजियाँ, आए रोज़ फ़ैसले, रात को अदालतें खुल जाना और हर वो कोशिश, हर वो हरबे, अब तो मेरे ख़्याल में एंड हो गया। इससे बड़ी कोई रिकॉर्ड नहीं है, इससे बड़ा पाकिस्तान में कि इतनी जल्दी सज़ाएँ एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को दी जाए और इस तरह से करैक्टर असैसिनेशन की जाए। शर्मिंदगी वाली बात है कि इस तरह से करैक्टर असैसिनेशन करके क्या वोट हासिल करना या इलेक्शन से पहले ये क्या तासुर जा रहा है? ये क्या इमेज जा रहा है? एक पाकिस्तान का छोड़ें, एक पार्टी के चेयरमैन का क्या इमेज जा रहा है? इसमें हकीकत कितनी है? कौन-कौन इसमें मुलविस रहे और फिर इससे क्या अब अगला मरहला क्या होगा? आगे अब जो बात है कि क्या अब वीडियोस भी आने वाली हैं चेयरमैन तरीके इंसाफ की, उस हवाले से भी अभी ये लास्ट ऑप्शन है कि उनके जितनी करैक्टर असैसिनेशन की जाए वो उतनी कम है। ये मुखालिफिन के लिए एक ऐसा प्ले ग्राउंड बन चुका है कि जो अब बिला किसी कैंपेन के बिना किसी वोटर्स को जो है वो साथ मिला है, वो ये समझते हैं कि वो विन कर जाएंगे, लेकिन हकीकत कुछ और है। यहाँ पे हकायक कुछ और हैं और इसके पीछे जो मंजर है वो कुछ और नज़र आ रहा है। और इसी तरह पे अगर हम ये देखते हैं कि जो इस टाइम बात कर लेते हैं पहले गैर शरई जो इद्दत का निकाह है उसमें जो है वो ये फ़ैसला सुनाया गया और इसमें बुशरा बीबी और बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ जो है वो ये फ़ैसला आज सुनाया गया था। इसमें जो है निकाह दौरान इद्दत निकाह के इसमें 7 साल जो है वो 7 साल जो है वो कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने का हुक्म भी दिया गया। ये सीनियर जज हैं, सिविल जज कुदरतुल्लाह ने ये अडियाला जेल में महफूज फ़ैसला सुनाया है उन्होंने और इस फ़ैसले में लिखा है कि दरख्वास्त गुजार ख़ावर मानिका अपना केस साबित करने में कामयाब रहे हैं। अदालत ने जो है ये गुज़िश्ता रोज़ 14 घंटे की तवील समाअत के बाद फ़ैसला महफूज किया था। ये अब ये फ़ैसला है इसको 14 घंटे लगे और इससे पहले तोशाखाना का देखा जो 12.5 घंटे एक दिन में चला, उसके बाद अगले दिन भी जो है वो आते हुए 9 बजे जो है ये फ़ैसला सुना दिया गया था। तो इतनी जल्दी फ़ैसले करना और फिर ख़ावर मानिका जो है वो इस केस में कामयाब रहे। इस केस में कामयाबी उनको कैसे मिली? क्या वो अपनी इज़्ज़त एक जो साबका बीवी है या उसको जो है वो उन्होंने तलाक दी या जिस तरह से उनके रिलेशंस रहे, वो अपने बच्चों का भी जो है भूल गए उनका फ्यूचर, उनके हवाले से वो अपनी बीवी पे अब इल्ज़ामात, मतलब ये कहाँ पे घसीटा गया? किसको घसीट रही हैं और किस बिना पे घसीट रहे हैं? क्या वो खुद इस चीज़ से लाइल्म थे या उनको नहीं पता था कि ये क्या हो रहा है उनके पीछे घर में और किस तरह से हो रहा है? ये तमाम तर चीज़ें सोच से बाहर हैं। ये सिर्फ़ एक जो है वो गैरत से हटकर एक दूसरी तरफ स्टेप जाने की जो है बात कर लें तो उस तरफ वो बेहतर होगा। अब इसके बाद जो है ख़बर मानिका की कल बहस भी हुई वकला से, चेयरमैन पीटीआई के इमरान खान के वकला से। वहाँ पे उन्होंने बात की कि जी आप जो है वो ये क्या कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आपका ख़ानदान गंदा है, तो तलख़ कलामी भी हुई, तो ये नस्लें गंदी हैं, ये बातें उन्होंने की। और उसके बाद जो है इतनी जल्दी ये फ़ैसला आ गया। ये करैक्टर असैसिनेशन है सारी। इसके बाद कोई हकीकत नहीं बचती कि अब जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ थे बानी पीटीआई, बार बार चेयरमैन तहरीक इंसाफ कहना पड़ रहा है, बानी पीटीआई जो है अब उनके खिलाफ जितने भी केसेस थे वो सारे जो है वो इख्तिताम को पहुँचे। 7 साल इसमें हो गई, 14 साल तोशाखाना में हो गई, 10 साल जो है वो साइफर में हो गई। अब उसके बाद 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो रहता है। अब उस 190 मिलियन पाउंड केस में भी सज़ा यकीनन होगी, उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। और उसको भी जो है वो ज़ाहिर है जज मोहम्मद बशीर सुनेंगे। और उसके बाद जो है वो अभी उनके पास एक और भी फैसला तोशाखाना के केसेस लगे हुए थे, जो अब रिटायर्ड होना चाह रहे हैं। वो अब ज़ाहिर है वो अभी काम शुरू नहीं कर सकते, छुट्टियां मांग रहे हैं वो, क्योंकि आगे केसेस जो है वो नून लीग के लगे हुए हैं, आगे बाकी जो लीडरान हैं उन्होंने तोहफे लिए उसके लगे हुए हैं। तो ये एक ऐसी गेम चल रही है, एक ऐसी हकीकत है जो फ़िलहाल खुलकर सामने नहीं आ रही है।
پھر کہا گیا جی خان صاحب ڈیل کر رہے ہیں بشرا بی بی کے ذریعے کہ ان سے کالی شیشے والی گاڑیوں میں جو ہے ان سے ڈیل کی بات کی گئی، انہوں نے اس ڈیل کو ریجیکٹ کر دیا۔ تو یہ خان صاحب جو کہتے ہیں کہ میں نے پھر وہی بات کی، مجھے بھی کہا کہ باہر چلے جائیں ملک سے، آفر کی گئی، آپ اگر 3 سال چپ کر کے بنی گالہ میں بیٹھ جائیں، کوئی بات نہ کریں۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے وہی بات کی، ایبسلیوٹلی ناٹ، کہ میں پاکستان یا عوام کے ساتھ دھوکہ نہیں کر سکتا، اور اسی طرح سے میں نے ان کو وہی جواب دیا۔ تو یقیناً یہ ایک ایسی سچویشن بن چکی، اب الیکشن تو رہے نا، الیکشن کون کہتا ہے یہ الیکشن ہے؟ اس الیکشن میں جب بڑی جماعت ہی نہ ہو، اور جس جماعت کو اس طرح سے اس کو مطلب اس کی اتنی مطلب ہم بھول چکے ہیں کہ انتہا کو، اخلاقیات کو ختم کر چکے ہیں کہ اس حد تک اب یہ کیسز بھی جو ہے عدالتوں میں ایک لیڈر کے خلاف گھسیٹے جائیں گے، اور پھر 4.5 سال 5 سال تک خیال نہیں آیا مانیکا کو کہ آپ جائیں مانیکا صاحب کہ آپ اس کے اوپر اسی ٹائم آپ سٹینڈ کرتے، آپ اس جب نکاح ہوا تھا اس ٹائم تو پوری دنیا نے دیکھا تھا، آپ بھی اس ٹائم مطمئن تھے، اس کے بعد پھر آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے جی میں نے تو طلاق دے دی تھی، عدت پوری ہو گئی، تو اب آپ کو جا کے خیال آیا۔ یہ سب کچھ ایک پلاننگ ہے، یہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد اب ویڈیوز کی بات ہو رہی ہے کہ ویڈیوز بھی آنے والی ہیں چیئرمین تحریک انصاف کی۔ ایک طرف ہو گئی یہ سارا معاملہ، ایک طرف ہو گیا، سزا ہو گئی، کریکٹر اسیسینیشن ہو گئی، اس کے بعد جو بھی معاملات ہو گئے یہ ایک طرف ہو گیا۔ ووٹ پہ کتنا فرق پڑا؟ کیا ووٹ کم ہوا؟ کیا ووٹ بینک ختم ہوگا چیئرمین تحریک انصاف کا، بانی تحریک انصاف کا، پی ٹی آئی کا؟ ورکرز کے اندر کیا مایوسی کی لہر دوڑی ہے؟ قطعاً نہیں، قطعاً نہیں۔ یہ جو چیزیں ہیں اس کا یقیناً 8 فروری کا انتظار ہو رہا ہے، اس میں بھی ابھی کوششیں کی جا رہی ہیں، جلسے نہیں ہونے دیے جا رہے، نہیں کر رہی پی ٹی اے، تو نظر ہی نہیں آ رہی کہیں پہ کہ کہاں پہ ہے، لیکن جو جذبہ نظر آتا ہے، جو لوگوں کی محبت نظر آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، وہ کسی قدر بھی آپ ختم نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر یہ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ 8 فروری کو کیا ووٹ ڈالیں گے، یا پھر وہ بھی مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں یا پھر نہیں۔ اور دوسری طرف علیمہ خان جو ان کی ہمشیرہ ہیں، اب ظاہر ہے وہ سرگرم ہیں، ان کے خلاف بھی جو ہے انہوں نے ایف آئی اے نے جو ہے نوٹس جاری کر دیا ہے، انہوں نے ان کے ریڈار پر آ گئی، انہوں نے معاشرے میں انتشار اور عوام میں خوف اعراض پھیلانے کا الزام لگا دیا ہے۔ ایف آئی اے نے انکوائری کے لیے آج طلب کر لیا ہے، آج بھی ان کو طلب کی گئی ہے، نوٹس بھی جاری کر دیا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر یہ پیش نہ ہوئی تو ان کے الزامات جو لگے وہ درست تصور کیے جائیں گے۔ تو مطلب اس طرح کے یا ماحول بنا ہوا ہے پورا کہ جی بس ٹھیک ہے، باقی سب کو باندھ دیا گیا ہے زنجیروں سے، دوڑ ریس میں باقی سب دوڑو، جس نے دوڑ کے آگے نکل جانا تھا، جس نے بلکہ دوڑنا بھی نہیں تھا، صرف اس نے گراؤنڈ میں کھڑے ہونا تھا، وہ اب نہیں ہے۔ تو پھر اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ الیکشن ہی سلیکشن ہے، ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں۔ اور پھر معاملات اب یہ ہیں کہ اس الیکشن کے دنوں میں صورتحال باقی تحریک انصاف کے لیے کتنی ناساز ہو سکتی ہے، اس میں بھی کسی حد تک یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو، کینڈیڈیٹس کو جو ہے، کیونکہ پولیس تعینات بھی اس لیے کی گئی ہے، اور پولیس کو تعینات بھی اس لیے کیا گیا ہے جو کہ پولنگ سٹیشنز کے اوپر ہیں، تاکہ وہاں پہ اب کنٹرول جو ہوگا وہ سب کے سامنے ہوگا، اور اس کے بعد فوج ہوگی نہیں، فوج کے اوپر انگلی اٹھے گی نہیں تو پولیس کے اوپر اٹھے گی، تو بعد میں فوج سنبھالے گی۔ تو معاملات جو ہے وہ کافی اپ ٹو سائٹ ہو چکے ہیں۔ تو اسی وجہ سے فی الحال تو آج کا یہ بڑا فیصلہ بڑی عدالت سے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ قطعاً اب ایک اچھا میسیج نہیں، اور قطعاً جو ہے الیکشن جو ہے وہ اب شفاف نہیں رہے، شفاف نہیں ہو رہے۔ کہتے رہیں ہو کہ جمہوریت ہے، ہم تو آزادی سے کہیں گے کہ الیکشن ایسے شفافیت نہیں ہوتی ہے، انتقام کی سیاست کو ختم کرنا پڑے گا، انتقام کی سیاست ختم ہوگی تو ہی کہیں جا کے پاکستان جو ہے وہ کسی نہ کسی جگہ پہ اپنے آپ کو سٹینڈ کرے گا ہر میدان میں۔ اس طرح کرتے رہے تو میرے خیال میں پاکستان کو مزید کچھ دنوں یا مزید کچھ سالوں تک بہت ساری مشکلات سے الجھتے ہوئے ہم نوجوانوں کو اپنا فیوچر بھی ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ مجھے اجازت دیں، اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، لیکن اس سے پہلے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ سبسکرائب کر دیں گے تو میرے خیال میں آپ کو اگلی ویڈیو بھی ملے گی، کچھ انفارمیشن جو ہم تک پہنچتی ہے وہ آپ تک پہنچ جائیں گے۔ اللہ حافظ۔